अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक विद नसीर गोपांग में भली कार मां जी मेज़बान सामा वाह प्रोग्राम में अॼु गुफ्तगू कंदासीं अमरीका ईरान जी जंगबंदी जे हवाले सां। हिन वक़्तु जेका मौजूदा सूरत आहे उनमें तमामु अहम पेशरफ़ थिए पई ऐं हर ॾींहुं हिकु नई पेशरफ़ साम्हूं अचे पई ऐं बैकडोर डिप्लोमेसी जे हवाले सां बि तमामु अहम पेशरफ़ साम्हूं आयूं आहिनि। हिन वक़्तु पाकिस्तान इन ॻाल्हियुनि जे ॿिए मरहले जे हवाले सां तमामु अहम रोल प्ले करणु वञे पियो ऐं एक्सपेक्टेड आहे त नेक्स्ट वीक जेको राउंड 2 आहे उहो बि इस्लामाबाद में थियणु वञे पियो। हिन वक़्तु रिसेंटली पीट हेग्ज़ेट साहिबु तमामु सख़्तु रद्द अमल ॾिनो आहे ऐं ईरान खे हिकु भेरो ॿीहर धमकी ॾिनी आहे त अगरि हू कंहिं नतीजे ते नथा पहुचनि ऐं कंहिं अकुलमंदी सां इहो कमु नथा कनि, फ़ैसिलो नथा कनि त पोइ हू तयारु आहिनि ऐं अमरीका हिकु भेरो ॿीहर जेको आहे उहो तेज़ हमला करणु वेंदो। ऐं हिन वक़्तु इसराइल जे हवाले सां अगरि ॻाल्हि कयूं त इसराइल पारां लबनान सां बि ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो जारी आहे ऐं हिकु भेरे ॻाल्हियुनि जे सिलसिले खां अलावा हमलनि जो सिलसिलो बि जारी आहे। हिज़्बुल्लाह जे ठिकाणनि ते हमिलो कयो वियो आहे, लॻभॻि 70 ठिकाणा तबाह कया विया आहिनि। त हिन वक़्तु जेका ओवरऑल सिचुएशन आहे ईरानी बंदरगाहुनि खे जेको आहे बंदि करण जी ॻाल्हि हुजे या हिन वक़्तु जेका आबी लंघ जी सूरत हाल आहे, हिन वक़्तु ताईं जेका सूरत हाल आहे उहा कशीदगी वारी आहे ऐं ॿिए पासे पाकिस्तान इन सॼे मंज़रनामे जे अंदरि सालसी जो रोल प्ले करे रहियो आहे। मजमूई सॼी जेका सूरत हाल आहे हिन वक़्तु ईरान ऐं अमरीका जी जंग जी उन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां सां वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि ब्रिगेडियर रिटायर हैं राजा गज़नफ़र अली। गज़नफ़र अली साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इस वक्त क्या देख रहे हैं आप, पाकिस्तान ख़ित्ते में कशीदगी कम करने की कोशिश के हवाले से बहुत अहम रोल प्ले कर रहा है, तो आप क्या देख रहे हैं, क्या एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट राउंड में पाकिस्तान की सालसी के हवाले से दोनों फरीकें जो वो किसी नतीजे पे पहुंच जाएं? बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं राजा गज़नफ़र अली नहीं हूँ, सैयद गज़नफ़र अली हूँ। राजा गज़नफ़र अली तो तहरीक पाकिस्तान की मूवमेंट के एक बहुत बड़े लीडर थे राजू, और मैं उनके कैलिबर को तो नहीं पहुंच सकता। तो ये मैंने थोड़ी सी तस्हीह करनी थी। जी जी। अब जहाँ तक आपके बेसिक क्वेश्चन है वो साफ ज़ाहिर है, आप भी ऑब्जर्व कर रहे हैं, पूरी दुनिया ऑब्जर्व कर रही है कि पाकिस्तान ने जब ये ईरान और इजराइल की जंग शुरू हुई थी, अमेरिका उसके अंदर इजराइल की बिहाफ पे लड़ रहा था और दोनों साइड से मिसाइल ट्रांसफ़र हो रहे थे, दोनों साइड से एक हाइटेंड टेंशन थी तीनों साइड पे। और उसके साथ साथ ईरान ने ये कह दिया था कि हम अगर अमेरिका ने ये किया तो हम अमेरिकन जितनी फैसिलिटीज़ हैं रीजन में हम सबको हिट करेंगे। और खलीजी ममालिक साफ ज़ाहिर है वहाँ पे बेसिस भी थे, नेवल बेस था, वहाँ पे एयर बेस था, वहाँ पे उनके मिसाइल यूनिट्स थी बहुत सारी। तो पाकिस्तान ने फिर उसको ईरान ने तमाम को हिट किया। तो असल में इसराइल का या अमेरिका का एक डबल एज इससे टू प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटेजी थी उनकी। उनका टू प्रॉन्ग्ड ऑब्जेक्टिव था कि एक तो हम ईरान को के ऊपर हमला करेंगे, उनको नुकसान पहुंचाएंगे, उसके साथ साथ जब हम ईरान पे हमला करेंगे तो दे हैड एंटिसिपेटेड कि ईरान जो है वो अमेरिकन फैसिलिटीज पे हमला करेगा, तो साफ जाहिर है कि खलीजी ममालिक जो है वो उसको रिस्पॉन्ड करेंगे और उससे एक नई जंग शुरू हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब ने और बाकी ममालिक ने बड़ा रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और उस रेस्ट्रेंट के अंदर पाकिस्तान का बहुत बड़ा करैक्टर था, पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल था कि पाकिस्तान ने उन ममालिक को भी समझाया कि जी ये जो चीज़ें हो रही है इसमें अगर आपने रिस्पॉन्ड किया तो ये स्केल ऑफ द वॉर कैन बी एनहांस, क्योंकि ये बुनियादी तौर पे अमेरिकन फैसिलिटीज़ है जिनके ऊपर हमला किया जा रहा है। तो वहाँ से फिर पाकिस्तान का जोर देखा, और चूँकि पाकिस्तान के आपको पता है ईरान के साथ बहुत पुराने ताल्लुकात हैं, दो वो रोलर कोस्टर ही रहे हैं, कभी अच्छे कभी ख़राब। लेकिन बाहर पाकिस्तान क्योंकि हम उनके साथ एक 909 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करते हैं, तो वी हैड टू टॉक टू देम, देन वी आर क्लोजर टू सऊदी अरब आल्सो एंड वी टॉक टू देम आल्सो। अमेरिका से हमारे ताल्लुकात रहे, दो अमेरिका ने हमसे दुनिया में सबसे ज़्यादा सैंक्शन हमारे ऊपर ही लगाई हैं, लेकिन फिर भी हम उनसे ताल्लुकात मेंटेन करते रहे। और अमेरिका बहुत सारी चीज़ें हैं जो पॉलिसी वो हमने फॉलो भी की। हमने अमेरिका को ओपनिंग दी थी चाइना की, जब हेनरी किसिंजर पाकिस्तान में आके PIA के जहाज़ पे चाइना गया था, हमने अमेरिका के साथ मिलकर बहुत सारे काम किए। वॉर और टेरर में अफगानिस्तान रशिया जब कुछ हुआ तो इस दफ़ा भी हमने अमेरिका को समझाया कि जी ये जंग जो है ये आगे कहीं जाती नज़र नहीं आ रही है। और उसके बाद चाइना से भी हमारे बड़े क्लोज रिलेशनशिप है। चाइना वाज आल्सो इंटरेस्टेड कि ये किसी तरह ये जंग बंद हो, क्योंकि वहाँ पे स्टेट ऑफ हॉर्मज़ जब ब्लॉक हो गई तो एक स्ट्रेटेजिक जो है वो
स्पॉट था जिसकी वजह से पूरी दुनिया जो है सफर कर रही थी। तो उसमें पाकिस्तान ने जो डिप्लोमेसी शुरू की थी उसका हम पहला राउंड दे चुके हैं और बहुत उस पर बात कर चुके हैं। जब वो ख़त्म हुआ था तो उस वक्त हमने ये कहा था और हमें ये अपना कोई वाइब्स ये आई थी कि जी ये नाकाम नहीं हुआ है, इसमें कोई डिसएग्रीमेंट है, कोई पॉइंट डिस्कस हुए हैं, कोई ऑफ द कफ भी हुए हैं, कोई साइड लाइन्स पे भी हुए हैं, कोई बैक चैनल डिप्लोमेसी से भी हुए हैं और इसका दूसरा राउंड ज़रूर होगा। और वो आपने देखा कि वो दूसरा राउंड भी हो रहा है और जंगबंदी भी एक्सटेंशन हो रही है। अब पाकिस्तान और एक प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी पे निकला हुआ है जिसमें प्राइम मिनिस्टर आपके जो है वो सऊदी अरब में थे, कतर में इस वक्त, उसके बाद उन्होंने टर्किया जाना है, टर्की के अंदर एक फॉरेन मिनिस्टर जो थे टर्की, सऊदी अरब, मिस्र, इनका एक अपना पाकिस्तान, इनका एक इजलास हुआ है। फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ही वाज इन टर्किया, सॉरी वाज इन ईरान यस्टरडे, वहाँ उन्होंने अब्बास इराक़ी को मिले, साफ ज़ाहिर है उधर बातचीत हुई होगी, वहाँ से फिर आई थिंक इज गोइंग टू स्टेट्स, ट्रम्प से बात होगी और उम्मीद है कि ये ओवर द वीकेंड इसी हफ्ते में तकरीबन एक्सपेक्ट किया जा रहा है। जब मैक्सिमम ड्रैग हुआ तो नेक्स्ट मंडे ट्यूसडे में ये एक और मीटिंग जो है वो इस्लामाबाद में होगी। उससे पहले बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिसाइड हो चुकी हैं। अब चूँकि वो स्टिकिंग पॉइंट सामने आ गए हैं दुनिया के तो हम बार बार उसको रिपीट नहीं करते, जो न्यूक्लियर इंगेजमेंट के हवाले से हैं, जो स्टेट ऑफ हॉर्मस के हवाले से हैं, जो ईरान के एसेट्स अनफ्रोज करने, लेकिन इनके ऊपर बाई लाइन जो है कुछ ना कुछ एग्रीमेंट हो जाएगा। और फिर जब आप देखेंगी यहाँ पे इस्लामाबाद में मीटिंग होगी तो इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम दोबारा दुनिया में फ्लैश होगा। हर हेड ऑफ द स्टेट इस तरफ देख रहा है, सरबराहान मुमलिकत इस तरफ देख रहे हैं, इंटेलेक्चुअल इस तरफ देख रहे हैं, बहुत सारे फॉरेन जर्नलिस्ट हैं जो इस्लामाबाद में मौजूद हैं, हम उस तरफ देख रहे हैं। और ये एक आलमी अमन के लिए एक बहुत बड़ी कोशिश है, बड़ी डिप्लोमेटिक विक्ट्री है जो पाकिस्तान के हिस्से में आई है। और इसका लगता है इंशाल्लाह इस तरह पाकिस्तान ने दुनिया में इस वक्त जो अपना मुकाम बनाया है वो एक किसी जंग के हवाले से नहीं है बल्कि वो दुनियावी अमन के हवाले से है। अच्छा और सर, ये चीज़ बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। आप माजी में अगर हम थोड़ा रोशनी डालें तो फॉरेन पॉलिसी में इतना बड़ा शिफ्ट आया है हमारी, और हमने अफ़गानिस्तान वॉर हो और सोवियत यूनियन का मामला हो, आपने देखा कि हमारी फॉरेन पॉलिसी कैसी रही है। तो इस बार जब हम ईरान की हवाले से देख रहे हैं तो फॉरेन पॉलिसी में बहुत बड़ा शिफ्ट हम देख रहे हैं, इसके क्या महरक़ात हैं और क्या बेस है इसकी? नहीं, मैं आपसे अर्ज करूंगा कि फॉरेन पॉलिसी में पाकिस्तान की कोई शिफ्ट नहीं आया। अगर मैंने जैसे आपसे अर्ज किया ना कि पाकिस्तान और ईरान नेबर है। ईरान ने अपने हिस्से की गैस पाइपलाइन बिछा दी थी बॉर्डर तक जब हमारा गैस पाइपलाइन का माहदा हुआ था। और अब याद रखिएगा कि वो जो गैस पाइपलाइन जो बिछी है उससे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा है और वो ईरान के हिस्से की बिछ गई है। हमने इसलिए नहीं बिछाई कि हम थोड़ा सा अमेरिकन कैंप में होते हुए जो अमेरिकन प्रेशर है उसके ऊपर आ गए थे, लेकिन उस वक्त भी हमारे ईरान से ताल्लुकात ख़राब नहीं हुए। और आपको याद होगा कि जब ये मामला जो है ईरान की तरफ से ये भी खबरें आ रही थी कि वो इसको लेके जाएगा अपना इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, तो आयतुल्लाह खamenei साहब अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, बहुत अजीम आदमी थे, उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा जी हम बायलैटरल इसको डिसाइड करेंगे। पाकिस्तान ईरान की तरफ ओरिएंटेड रहा है, ईरान ज्यादा भारत की तरफ ओरिएंटेड रहा है, उसकी ओरिएंटेशन उधर ही। लेकिन पाकिस्तान ने ईरान से कभी भी ताल्लुकात जो है उनके अंदर दरार नहीं पड़ने दी। कोल्ड एंड हॉट एंड कोल्ड रहे हैं, ये मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, वो जो कहते हैं रोलर कोस्टर रहा है बिल्कुल। लेकिन अब चूंकि इस वक्त ईरान को हमारी जरूरत थी, अब आप ये सोचिए कि आप खुद हम जिस माशरे में रहते हैं उसमें आप ये देख रही हैं कि दोस्त कौन होता है? दोस्त वो होता है जो जरूरत के वक्त आपके साथ खड़ा हो, बाकी चीजें आप माजी में ले जाते हैं। इस वक्त हम ईरान के साथ खड़े, तो इसका मतलब है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी भी, हमारी दोस्ती भी जो ईरान के साथ है वो बहुत डीप रूटेड है। अदरवाइज हम ईरान के, और सऊदी अरब आपको पता है हमारी कितनी डीप एफिलिएशन है सऊदी अरब के साथ, सिर्फ ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट नहीं, पीपल टू पीपल जो कॉन्टेक्ट हैं वो कितने स्ट्रांग है। रिलीजियस लेवल पे देखिए कॉन्टेक्ट कितने स्ट्रांग है। तो उसमें हमने सऊदी अरब को उसके साथ भी हम नजर आ रहे हैं। और अब आपको पता है एक पाकिस्तान का JF-17 थंडर का एक स्क्वाड्रन इसका सऊदी अरब के अंदर मौजूद है और ईरान के अंदर आर्मी चीफ मौजूद है। और आप एक सेकंड को इसको अगर हम एनालाइज करें ना कि एक हाइटन टेंशन में एक वॉर जोन है, ईरान वॉर जोन है, उस वॉर जोन के अंदर आर्मी चीफ का जाना, जबकि इजराइल और अमेरिका के जहाज जो हैं वो वहाँ पे ईरान के ऊपर फ्रीली घूम रहे थे,
اور وہاں پہ بمباری کر رہے تھے، اس وقت پاکستان کا جانا یہ کیا میسج بھیجتا ہے؟ یہ میسج صرف امن کا نہیں، یہ میسج اسرائیل کو بھی گیا ہے کہ اگر کسی، اور آپ نے دیکھا ہم نے ایران کے وفد کو کس طرح ایران سے لے کے بھی آئے، چھوڑ کے بھی آئے، ایک بالکل پورے کا پورا کوریڈور ہم نے کریٹ کیا۔ ایران کی سرحد ہماری سرحد نہیں ہے، ایران کی فضا ہماری فضا نہیں ہے، بالکل سعودی عرب کی فضا ہماری فضا نہیں، لیکن وہاں ہمارے ایئر ایسٹ جو ہیں وہ باقاعدہ موجود تھے، وچ انڈیکیٹس کتنی ڈومیننس پاکستان جو ہے وہ دنیا کے ورلڈ افیئر پہ کر رہا ہے۔ اس لیے ہماری فورن پالیسی اس وقت جو بیلنس قسم کی فورن پالیسی ہے، جس میں بالکل۔ ہم آپ اچھا دیکھ سر، لیجیے اب گا رشیا کے ساتھ۔ تھوڑا آگے بڑھتے ہیں۔ اس جنگ میں چائنا جی کا رول آپ نے دیکھا، اس نے جو گراؤنڈ بنایا، جو اسٹریٹجی اس کی رہی، ایران کے ساتھ مل کے وہ اسٹریٹ آف ہرمز ہو یا پھر ایران کے اندر جتنے حملے ہیں اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ایران نے اسٹریٹجی اختیار کی، پوسٹ وار سینیریو کیا دیکھ رہے ہیں آپ مڈل ایسٹ کے اندر، اور اس اوور آل جو ہمارا ریجن ہے اس میں کیا تبدیلی آپ دیکھ رہے ہیں؟ مختصر ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو کیا یہ لگتا ہے۔ مختصر جی یہ مختصراً یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ خلیجی ممالک نے ہمیشہ ڈیپینڈ کیا ہے امریکہ پہ فار دیئر سیکیورٹی انٹرسٹ، بالکل اور اس دفعہ وہ تمام سیکیورٹی امریکہ پرووائڈ نہیں کر سکتا۔ ایک تو ان کے ایسٹس کمزور تھے، اور دوسرے یہ ہے کہ جو انہوں نے ریڈارز لگائے تھے جن کو ای آئیز اینڈ ایئرز کہتے تھے، جی وہ اپنا ایران نے 2 میزائلوں سے اڑا دیے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ کی اوور آل، اس سے پہلے امریکہ، جب آپ کو یاد ہے کہ جب مذاکرات ہو رہے تھے تو ادھر اسرائیل نے حملہ کر دیا قطر پہ، اس دفعہ جی مذاکرات کا دھوکہ دے کے حملہ کر دیا ایران پہ۔ تو پہلی بات تو یہ کہ امریکہ کی پریسٹیج ایز اے سپر پاور جو ہے وہ بہت بری طرح بیک رول ہو گئی ہے، اور اب کوئی ملک اس کے اوپر ڈپینڈ نہیں کرے گا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ امریکہ ایز اے سپر پاور ختم ہو جائے گا، بٹ اٹ از ناٹ اونلی دی سپر پاور ناؤ۔ ٹھیک ہے اب ملٹی لیٹرلزم آ گیا، بالکل ملٹی لیٹرل پاور میں پولیرٹی نہیں ہے، ملٹی پولیرٹی میں چائنا اور رشیا، اور اس کے ساتھ پاکستان اور ایران، یہ وہ ممالک ہیں جو ابھر کے سامنے آئے ہیں۔ اب ٹھیک خلیجی ممالک میں آپ مستقبل میں دیکھیں گے اگر کچھ ہوگا تو دے ول لک ٹورڈز پاکستان، اور دے ول لک ٹورڈز ایران۔ اوکے اور ایران کی فتح، ایران کی اس جنگ بندی کے بعد ایران کی ریجن میں جو انفلوئنس ہے وہ آپ کو بڑھتا ہوا نظر آئے گا، اور پاکستان، ایران، مصر، سعودی عرب، ترکیہ، they can form a very strong Islamic bloc۔ دوسری یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس کی پاپولرٹی بڑی ڈینٹ ہوئی ہے، تو اٹ از ناٹ نو، اس کو سول سپر پاور کے طور پہ نہیں دیکھا جاتا۔ چائنا نے کوشچن کیا اپنا امریکہ کو، اور یہ کہا کہ 14 مئی سے پہلے آپ یہ جنگ بندی سیٹل کر کے آئیں، یعنی جب ٹرمپ نے جانا ہے بالکل چائنا۔ اور ساتھ ہی ٹرمپ نے بھی کل کہا ہے کہ میں چائنا کو ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں، بیکاز جب میں چائنا جاؤں تو میں چاہتا ہوں کہ اپنے ان کے پریزیڈنٹ مجھے بہت کلوزلی حق کرے۔ تو یہ جو چیزیں، اور رشیا آپ کو پتہ ہے کل وہاں پہ چائنا میں موجود تھا، بالکل اور آج رشیا نے کہ اسپوکس پرسن نے کہا کہ پاکستان ایک بہت بڑا اسٹیپ اٹھا رہا ہے جس کو ہم بیک اپ کرتے۔ سو یہ ریجن کے اندر اس کا مطلب یہ ہے کہ نئی سیکورٹی لائنز بنیں گی، نئے بلاکس بنیں گے، چائنا کا رول ابھر کے سامنے آئے گا، رشیا کا رول ابھر گا، اور اس کے ساتھ جو خلیجی پاورز ہیں وہ پاکستان یا ایران کے ساتھ رہنا پریفر کریں گی ایز کمپیئر ٹو امریکن اور اسرائیل بلاک۔ مڈل ایسٹ میں کے اندر یو اے ای کا کیا رول ہوتا ہے یہ میں نہیں ٹھیک کر سکتا، کیونکہ اوکے یو اے ای ابھی تک اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ یو اے ای میں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ تعلقات ہمارے موجود ہیں، بیکاز بہت سارے پاکستانی ہیں یو اے ای میں کام کر رہے ہیں، اور ہمارے بڑے عرصے سے ہم نے ان کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے، ان کی ایئر لائن ہم نے بنائی، ان کے اندر جتنی ڈیولپمنٹ ہے وہ بنیادی طور پہ پاکستانی کانٹریکٹرز اور پاکستانی ورکرز نے کی۔ تو آئی تھنک تھوڑا سا اوپر نیچے ہو کے یو اے بھی جو ہے یہ جو بلاک بن رہا ہے آنے والے دنوں میں اس میں شامل ہونے کو پریفر کرے گا، کیونکہ ان کو پتہ ہے اب امریکہ اور اسرائیل ان کو سیکورٹی گارنٹی نہیں کر سکتے، کیونکہ یو اے کو بہت بڑی ہٹ لگنے والی ہے، لگ چکی ہے فائنینشلی، اینڈ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ مستقبل قریب میں وہ ہٹ واپس آئے گی۔ لوگ ولنریبلٹی دیکھ چکے ہیں یو اے کی، تو وہ انویسٹمنٹ بھی نکال رہے ہیں، اور دیکھا فیوچر انویسٹمنٹ بھی اس کا بڑا اثر پڑے گا۔ تو یہ جو نئی سیکورٹی پیراڈائم بنے گی، یہ ورلڈ آرڈر ایک نیا ورلڈ آرڈر ہے جو جنریٹ ہوگا، چاہے کمپلیٹ ورلڈ آرڈر نہ ہو لیکن پارشلی ریجنلائز ورلڈ آرڈر جو ہے جس کے اندر اسلامک بلاک کے طور پہ، اور چائنا اور رشیا کے ایک ڈومیننٹ رول، اور یورپ جو نیٹو کے اندر سے نکل گئے ہیں، اور امریکہ جو نیٹو سے پیچھے ہٹ گیا ہے، اور نیٹو ممالک جو اپنا ایک بلاک بنا رہے ہیں جس کے ذریعے فرانس کے صدر میکرون نے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ جمعے کو
ہم فرائیڈے کو وی آر ہولڈنگ اے کانفرنس آف دوز نیشن جو اس تنازع میں شامل نہیں تھی, وہ 40 یا 30 یا 38 ملک ہے, وہ وہاں پہ بیٹھیں گے. آپ کو پتا ہے اٹلی نے اپنے تمام ڈیفینس پیکٹ اسرائیل سے ختم کر دیے ہیں, اسپین کا آپ کو ریئیکشن پتا ہے, ڈنمارک کا آپ کو جی ریئیکشن بالکل. پتا ہے. تو اچھا اس سر, میں اسرائیل جو ہے امریکی صدر کا کیا آپ کو مستقبل نظر آ رہا ہے؟ مڈ ٹرم الیکشنز بھی ہیں اسی سال میں اور انٹرنل پریشر بھی ہے ان پر, تو امریکی صدر کے حوالے سے کیا آپ پریڈکٹ کرنا چاہیں گے؟ کیا مستقبل آپ کو لگتا ہے کہ وہ مڈ ٹرم الیکشن میں ان کو فیس کرنا پڑے گا اور پریشر ہے ان پر ابھی بھی اس وقت بھی, تو پھر کیا پاسبلٹیز ہیں اس وقت امریکہ کے اندر؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس سے کنسرن نہیں ہے کہ مطلب میرے کہ امریکہ میں کون سے صدر ہوتا ہے, کہ مجھے پتا ہے جو بھی صدر ہوگا وہ جارج ڈبلیو بش, باراک اوباما اور ٹرمپ جیسوں کا فالوور ہی ہوگا. بیکاز وہاں پہ جو صدر بنتا ہے بنیادی طور پہ ان کو یہودی اسپانسر کرتے ہیں. اے پیک ایک تنظیم ہے جس میں ملٹی بلینئر یہودی موجود ہیں, بزنس مین ہیں, اور وہ فنڈ کرتے ہیں ریپبلکن یا ڈیموکریٹ کینڈیڈیٹ کو جو بھی آ کے صدر بنتا ہے, اور اس کو اتنا پیسہ وہ دیتے ہیں کہ پھر جیسے ابھی ٹرمپ اسرائیل کی پالیسی کو سے نہیں ہٹ سکتا اور اسرائیل کے جوتے چاٹتا ہے, اسی طرح کا کوئی صدر کل آ جائے گا اور وہ پھر اپنی بات سے پھر سکتا ہے. لیکن ہاں ٹرمپ کے حوالے سے آپ جب کہتی ہیں تو دو چیزیں ہیں جو بہت امپورٹنٹ. ایک تو یہ ٹرمپ جو ہے ایپسٹین کا مجرم ہے, یعنی ایپسٹین کا آپ نے دیکھا کہ ایپسٹین کا جو اس کے اوپر چارج لگا ہے اور جو اس کے خلاف جو وٹنس آ رہے ہیں, اور جو وہ بچیاں جن کے ساتھ ریپ ہوا ہے وہ ٹی وی پہ آ کے جو کچھ کہہ رہی ہیں اور جو بیان دے رہی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے. تو مجھے لگتا ہے, اور دوسری مڈ ٹرم الیکشن کا آپ نے ذکر کیا, تو آج پیو ریسرچ جو ہے کل کی اس کی جو میں پڑھ رہا تھا پرسوں جو انہوں نے ایک سروے کیا ہے, اس کے سروے کے مطابق ٹرمپ کی جو وہاں پہ پاپولیرٹی ہے وہ 68% لوگ ہیں جو اپنا ٹرمپ کے کی جنگ کے مخالف ہیں. اس کا مطلب ہے وہ ٹرمپ کے مخالف ہیں, ان میں ریپبلکن بھی شامل ہیں, صرف ڈیموکریٹ شامل نہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک سو, اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ فضا جو ہے اس میں ٹرمپ مڈ ٹرم الیکشن ریپبلکن نہیں جیت سکتے. اور ٹرمپ اسی لیے اس نے جے ڈی وینس کو یہ پیس ایگریمنٹ سائن نہیں کرنے دیا کہ وہ یہ کریڈٹ اپنے گلے میں ڈالنا چاہتا ہے, تاکہ وہ جو اس کا نیگیٹو امپریشن امریکہ کے اندر جنریٹ ہوا ہے یہاں پہ وہ معاہدہ کر کے تو امریکنز کو اور دنیا کو یہ دیکھ لیجیے میں نے پھر ایک اور جنگ رکوا دی ہے. اس لیے وہ یہ سیکنڈ فیز میں یہ مذاکرات گئے ہیں. نہیں تو ہو سکتا ہے اس کے لیے جنگ بندی کی صورت حال میں پہلے فیز میں کچھ پہلے ہی راؤنڈ میں کچھ فیصلہ ہو جاتا, لیکن ٹرمپ وہ چونکہ کریڈٹ اپنے گلے میں ڈالنا چاہتا ہے اس لیے وہ فیصلہ وہاں پہ نہیں ہو سکا, اس نے جے ڈی وینس اور اس ڈیلیگیشن کو واپس بلا دیا. ٹھیک ہے غضنفر علی صاحب, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین, غضنفر علی صاحب जो तजियो तव्हां ॿुधो, ऐं हिन वक़्तु असां ईरान ऐं अमरीका जे हवाले सां जेका जंगबंदी आहे उन ते ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं. हिते प्रोग्राम में मुख़्तसिर ब्रेक जो वक़्तु थियो आहे, असां सां गॾु रहिजो. वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में गुफ्तगू हलंदड़ आहे ईरान अमरीका जंगबंदी जे हवाले सां. हिन वक़्त ताईं जेका आर्ज़ी जंगबंदी हुई उनखे ख़तमु थियण में सिर्फ़ु कुझु ई ॾींहं बचा आहिनि, ऐं 21 अप्रैल ते इहा जंगबंदी जो जेको मुद्दो आहे उहो ख़तमु थियणु वञे पियो. उन खां पहिरीं अमरीकी सदर इहो चाहे थो त हिन जंगबंदी में वाध थी वञे, त जीअं हू नेक्स्ट जेको आहे उनजो ट्रिप आहे चाइना, उन हवाले सां हू चाहे थो त ग्राउंड खे कुझु बहितर कजे. त हिन वक़्तु अमरीका पाकिस्तान ते केतिरो रिलाए करे पियो? पाकिस्तान जी सालसी जे हवाले सां उन जा बयान तव्हांजे साम्हूं आहिनि. वाइट हाउस जो चवणु आहे त पाकिस्तान जंहिं तरीक़े सां सिफ़ारतकारी ऐं सालसी जो किरदारु अदा करे पियो उहो यकीनन साराह जोॻो आहे. त हिन वक़्तु अमरीका जे अंदरि पाकिस्तान जी सालसी खे कीअं ॾिठो वञे पियो, ऐं जेको सेकेंड राउंड आहे एक्सपेक्टेड नेक्स्ट वीक इस्लामाबाद जे अंदरि, उन हवाले सां अमरीका जे अंदरि हिन वक़्तु छा माहौल जुड़ी रहियो आहे? इन ते ॻाल्हाइण लाइ असां सां हिन वक़्तु वॉशिंगटन DC मां असां सां गॾु मौजूदु आहिनि तजिया निगार आहिनि असद हसन साहब. असद, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया. क्या आप देख रहे हैं इस वक्त अमेरिका के अंदर पाकिस्तान की सालसी, बहुत उसकी तारीफ़ें हो रही हैं दुनिया भर में. अमेरिका के अंदर इस वक्त क्या तासुर है पाकिस्तान को लेके कि वो किस तरह खित्ते के जो ममालिक हैं और ईरान को किस तरह वो इंगेज कर रहा है और सेकंड राउंड के लिए जो वो ग्राउंड बना रहा है. तो अमेरिका में इस वक्त क्या तासुरात हैं इस हवाले से? बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में लेने के लिए. देखिए, अमेरिका के अंदर ये है कि इस वक्त 60%
60% या उससे भी ज़्यादा लोग जो है वो इस जंग के खिलाफ हैं। ठीक। और इस जंग को रोकने के लिए ज़ाहिर है जो भी एफर्ट करेगा उसकी एक क्रेडिबिलिटी है। प्रेसिडेंट ट्रंप खुद कह चुके हैं कि बहुत क्रेडिबल है पाकिस्तान और बहुत जांफिशानी से पाकिस्तान का काम कर रहा है, वो उसकी तारीफ कर रही हैं। अगर हम यहाँ पे थिंक टैंक्स को सुने, बाकी यहाँ पे चैनल्स को सुने, सो दे ऑल आर अप्रिशिएटिंग कि एटलीस्ट एक एफर्ट तो की, क्योंकि दुनिया को एक बड़ी जंग से बचाने में पाकिस्तान का किरदार है और पाकिस्तान को खुद भी उसकी एक बड़ी कीमत देना पड़ रही थी। और अगर जंग एस्केलेट होती तो और ज़्यादा कीमत देना पड़ती। तो पाकिस्तान की जंग को तो किरदार को तो ओवरऑल बहुत सराहा जा रहा है। अगरचे आपके पड़ोसी मुल्क में सिचुएशन डिफरेंट है और बड़ी मायूसी है ना वे जिस तरह मीडिया वहाँ पे बिहेव कर रहा है, क्योंकि एक मेच्योर मुल्क है ना वे, पाकिस्तान से पहले उसका प्राइवेट मीडिया चैनल्स जो हैं वो शुरू हुए हैं। सो एक मेच्योरिटी रिफ्लेक्ट होनी चाहिए थी, वो नहीं हो रही है। तो अमेरिका के अंदर तो उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है, एक्नॉलेज किया जा रहा है, थिंक टैंक्स की सतह पे भी, मीडिया की सतह पे भी। और इवन अगर हार्सिस मौत की हम बात करें, जब प्रेसिडेंट ट्रंप खुद उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप की जो इंतजामिया उस पर एक्नॉलेज कर रही है, सो इट्स अ ग्रेट क्रेडिट फॉर पाकिस्तान। असद, आर्जी जंगबंदी हुई है दोनों ममालिक में, तो इसको क्या देख रहे हैं आप? 21 अप्रैल से पहले आप किसी डील को होता हुआ देख रहे हैं, और जो सेकंड राउंड होने जा रहा है इस्लामाबाद के अंदर, उसमें लगता है कि आपको दोनों फरीकें किसी नतीजे पे पहुंच जाएंगे और कोई अच्छी डील हम देखेंगे कि जो ओबामा के दौर में हुई थी उससे बेहतर कोई डील इस बार होने जा रही है? पहले तो ज़ाहिर है ना सिर्फ दोनों पार्टियों के लिए, पाकिस्तान, पूरे खित्ते और पूरी दुनिया के लिए अच्छी खबर यही है कि सेल्फ जो है वो एक इंगेजमेंट की और डिप्लोमेसी को मौका दिया जा रहा है। पाकिस्तान के जो सिविलियन लीडरशिप है वो सऊदी अरेबिया के अंदर है, पाकिस्तान की जो मिलिट्री लीडरशिप है वो इस वक्त ईरान के अंदर है, और इसके साथ साथ खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं जिसमें तुर्की है, जिसमें कतर है, इन मुल्कों को भी इंगेज करने की कोशिश की जा रही है। तो जो कि चाइना है। सो इसका मतलब ये है कि एक बड़ा पूल बनाया जा रहा है जिसमें काफ़ी प्लेयर्स मौजूद हों और उसको यकीनी बनाया जा सके कि दोनों जो जंग के फरीक हैं, दो बड़े फरीक हैं अमेरिका और ईरान, उनके दरमियान कोई मसाला। तो उम्मीद तो ये है कि अगर फौरी तौर पे तो देखें, ये कज़िया जो है ये 50 साल का है, ये इतना आसानी से तो नहीं, कम से कम उसको 50 दिन तो देने होंगे। 50 घंटे भी अभी नहीं दिया गया, अभी तो 20-21 घंटों का एक सेशन इस्लामाबाद के अंदर हुआ है। अगर ये जो जंग बंदी है इसी को एक्सटेंशन मिल जाती है तो भी ये बड़ी सक्सेस है कि चलो ये जंग बंदी 2-3 हफ्तों के लिए और डिले हो जाए, और इस दौरान जो है वो लीडरशिप के लेवल पे या नीचे जो है एक्सपर्ट्स के लेवल के ऊपर अगर इंगेजमेंट जारी रहती है तो भी दुनिया के लिए ये अच्छी खबर है। अपेरेंटली जो हालात हैं, क्योंकि उसकी एक बड़ी पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कास्ट है जो प्रेसिडेंट ट्रंप को पे करना पड़ रही है, और ऑफ कोर्स ईरान के लिए भी ऑलरेडी बहुत बड़ी पॉलिटिकल कास्ट है, और अब अमेरिका जो है वो मजीद सैंक्शंस की भी बात कर रहा है, और साथ साथ वो मजीद ये भी वार्निंग दे रहा है कि अगर ईरान किसी नतीजे पे नहीं पहुंचता, किसी डील पे नहीं पहुंचता, तो उसके नताइज उसके लिए अच्छे नहीं होंगे। तो इसका मतलब ये है कि ईरान को भी ज़ाहिर नुकसान तो बहुत हुआ है, और जब ये जंग के बादल छटेंगे तो हमें अंदाज़ा होगा कि ना सिर्फ जानी नुकसान बहुत बड़ा हुआ है, उसकी लीडरशिप एलिमिनेट हुई है, नीचे अवाम बचियाँ स्कूल की, उन्होंने बड़ी कीमत अदा की है, बल्कि इंफ्रास्ट्रक्चर के एतबार से ईरान जिस तरह पीछे चला गया है उसकी एक बहुत बड़ी कास्ट है, मुआशी कास्ट भी है। तो ईरान को फौरी उसकी रिकवरी चाहिए होगी। अगर उसको दुनिया से थोड़ी सी भी कंपनसेशन मिलती है, जैसा कि वो एक्सपेक्ट करता है कि ईरान को बाकी दुनिया के एक मुल्क की तरह ट्रीट किया जाए, और यहाँ पे प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये कहा है कि एक तरफ अगर वो न्यूक्लियर के ऊपर हमें यकीन दिला देते हैं सो वो बाकी दुनिया के मुल्कों की तरह एक मुल्क होगा हमारे साथ, यानी उसके लिए भी आलमी मंडियां भी खुली होंगी, तिजारत भी होगी, उसके ऊपर सैंक्शंस हटेंगी। तो ये बड़ा इंसेंटिव है, और मोस्ट प्रोबेबली ईरान के लिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर ईरान कुछ एश्योरिटी जरूर मांगेगा, क्योंकि ईरान ने तो 2015 में भी अपने न्यूक्लियर, अपने जो यूरेनियम प्रोग्राम है उसको एनरिच एक सर्टेन लेवल तक करने की कमिटमेंट दुनिया के साथ की थी। अगर वो इस ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कर लेता है तो उसके बदले में उसको इंसेंटिवाइज भी फिर उसी अंदाज में किया जाएगा, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप की अपनी भी एक मिजाज है, क्योंकि अगर वो तलखी पे आते हैं तो फिर वो सीधा जंग पे चले जाते हैं, और जब वो इनायात पे आते हैं तो फिर वो कुछ भी देने को तैयार हो जाते हैं, कुछ भी कह सकते हैं वो। अच्छा, इसराइल के बारे में क्या आप समझते हैं कि इसराइल का इस वक्त तक जो रोल है, जबकि अमरीकी अवाम खुद ये अब चाहते हैं कि ये जो जंग है वो अमेरिका के मफाद में तो नहीं थी, और इसराइल जिस तरह डिक्टेट कर रहा है अमेरिका को, क्या तासुर इस वक्त अमेरिका के अंदर इसराइल के हवाले से कि हम अमरीकी टैक्स पेयर जो है वो पे कर रहे हैं इस जंग को, तो इसराइल के हवाले से क्या अभी आप तासुर देख रहे हैं? और
جنگ جو کہ ابھی صرف 40 دن تک ہی چلی، تو اتنے مختصر عرصے میں آپ لگتا ہے کہ امریکی عوام یا پھر وہاں پر جو پولیٹیکل پارٹی ہیں یا وہاں پر جو بھی جو رائے رکھتے ہیں اسرائیل کے حوالے سے، اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے ان دنوں میں؟ دیکھیے اوورال اسرائیل کے ساتھ جو امریکہ کے تعلقات ہیں وہ بہت گہرے، بہت دیرینہ، اور اسرائیل کی سیکیورٹی کی ضمانت دیتا ہے امریکہ، اور بائی پارٹیزن لیول پہ، یعنی یہاں پہ امریکہ میں 2 ہی جماعتیں ہیں جو الیکشن لڑتی ہیں، جی دونوں جماعتوں میں اسرائیل کی ایک بڑی سپورٹ ہے. لیکن پہلی دفعہ اس جنگ کے بعد یہ ضرور دیکھنے میں آیا کہ وہ گروپس جو پرو اسرائیل ہیں تھوڑی سی کچھ اسرائیل کے لیے حمایت میں کمی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. ایسے کئی کانگریس مین جو ہیں وہ بہت جو ووکل تھے اور کبھی اس ایشو پہ بات نہیں کرتے تھے، اب وہ ذرا کھل کے بولنے لگے ہیں کہ ہمیں ذرا ریوزٹ کرنا پڑے گا اپنی اسرائیل پالیسی کو، اور کیونکہ اسرائیل مشرق وسطیٰ کے اندر آف کورس امریکہ کے جو انٹرسٹ ہیں یا امریکہ کی جو پاور ہے اس کی بھی ایک علامت ہے، کیونکہ امریکہ تو مکمل کہنا چاہیے بیک اپ کرتا ہے اسرائیل کو، اور اسرائیل کے ساتھ اس کے بہت بہت قریبی مراسم میں سفارتی تعلقات ہیں. اور ایک لمحے کے لیے اگر آپ سوچیں کہ کبھی اس پورے خطے میں کوئی جو اسلامی یا مسلمان ملک ہے انکلوڈنگ سعودی عربیہ، قطر، یو اے ای، بحرین، ان سب کے ساتھ سعودی عربیہ کے اچھے تعلقات ہیں، کویت کا یہ وہ، لیکن اگر ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ کوئی ایسی سچویشن ہو جاتی ہے کہ یہ اسلامی دنیا امریکہ سے ذرا فاصلے پہ کھڑی ہے، تو بھی پھر امریکہ کے اس خطے کے اندر امریکہ کی جو پریزنس ہے، موجودگی ہے، اس کا ایک بہت بڑا کہنا چاہیے کہ چینل ہے اسرائیل. تو اسرائیل کے ساتھ کوئی ایسی کشیدگی تو نہیں آ سکتی. ہاں ناراضگی کے ایلیمنٹ یا آثار ضرور نمایاں ہو رہے ہیں، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ لگتا ہے کہ جس طرح ان کو بریف کیا گیا تھا چیزیں اس طرح آسان نہیں تھی. یہی وجہ ہے کہ جو ہم خبروں میں پڑھ رہے ہیں، ہمارا ڈائریکٹ تو وہاں پہ ایکسیس نہیں ہے، کہ اسرائیلی جو موساد چیف ہیں ان کے اوپر بھی بہت دباؤ ہے کہ آپ کی اسیسمنٹ ٹھیک نہیں ہے. واشنگٹن میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ شاید جو ٹیکٹیکل سٹرائکس ہیں، سرجیکل سٹرائکس ہیں، اس میں تو ایکسپرٹی رکھتا ہے، لیکن جنگ لڑنے کی اس کی بڑی اہلیت نہیں ہے. بھلے وہ گراؤنڈ فورسز آن گراؤنڈ ہوں یا پھر یہ کہ اس بڑے پیمانے پہ جنگ ہو، تو اس میں اسرائیل کی جو انفارمیشن ہے، اس کی جو کیلکولیشن ہے، اس پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. اور صدر ٹرمپ کو اس تنقید کا سامنا بھی ہے کہ وہ بغیر لمبا چوڑا ہوم ورک کیے پرائم منسٹر نیتن یاہو کے اس منصوبے پہ راضی ہو گئے جو انہوں نے اس سے پہلے کم و بیش 300 دور کو بیچنے کی کوشش کی تھی، ان کے سامنے رکھا تھا، جس میں ایون ریپبلکن کے پریزیڈنٹ بش تھے، 2 ڈیموکریٹ پریزیڈنٹ تھے، باراک اوباما اور پریزیڈنٹ بائیڈن، لیکن انہوں نے ان کی بات کو سنجیدگی سے نہیں لیا تھا. لیکن وہ سیل کرنے میں کامیاب ہوئے اپنا پلان پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، اور وہ اس جنگ کا حصہ بن گئے. یہی وجہ ہے کہ اس پہ ان کو ایک بہت بڑی قیمت دینا پڑ رہی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، اپنی پولیٹیکل کاسٹ کے اعتبار سے بھی، اور اکنامک کاسٹ بھی اس کی بہت آ رہی ہے. عام آدمی کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے معاشی طور پہ، جو کہ فیول پرائسز گئی ہیں، پھر فیول کی وجہ سے ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ بڑھتی ہے، تو باقی مہنگائی بھی ہوئی ہے. سو یہ وہ سارے ایلیمنٹ ہیں جو بنیادی طور پہ اس جنگ کے خلاف بھی ایک اوپینین بلڈ کر رہے ہیں، اور اسرائیل کے ساتھ بھی اتنی وارفتگی ہمیں اب نظر نہیں آ رہی جو تھوڑا پہلے تھی. اچھا اسد، اس حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں اور انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو رپورٹ بھی کر رہا ہے. شی جن پنگ سے ملاقات کرنے والے ہیں امریکی صدر، اور مئی کے 2 ویک میں یہ ایکسپیکٹڈ بھی ہے. تو اس ملاقات کی کیا اہمیت ہے اور کتنی امپورٹنٹ یہ میٹنگ ہونے والی ہے؟ دیکھ رہے ہیں ہم پوسٹ ایران وار کے بعد یہ میٹنگ اگر ہوتی ہے تو اس کی اہمیت کیا ہوگی؟ دیکھیں، ویسے تو اگر ہم اس کو اس جو موجودہ جنگ ہے اور اس خطے کے اندر ہے اس کے لینز سے دیکھیں تو پھر اس کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے. اگرچہ یہ جو ملاقات ہے اس جنگ سے پہلے طے ہوئی تھی، اور ظاہر دنیا کی 2 بڑی طاقتیں ہیں، دنیا کی 2 ایسی معاشی طاقتیں ہیں، ملٹری پاورز ہیں، ملٹری مائٹس ہیں، آپس میں ان کے وسیع تجارت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ٹیرفز کا قضیہ ہے. آف کورس چائنا کی جو بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے وہ واشنگٹن کے اندر انریسٹ کا بھی سبب بنتا ہے. یہی وجہ ہے کہ کنٹین چائنا پالیسی وہ ہمارے سامنے ہے. لیکن اس جنگ کے اعتبار سے ابھی جو تازہ ترین رپورٹس آئی تھی نیو یارک ٹائمز کے اندر، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ انہوں نے شاید ایران کو کچھ اکوپمنٹ یا جنگی ہتھیار یا کچھ چیزیں فراہم کی ہیں، اس پہ آج ہیگسیت نے اور میٹنگ میں سے کچھ دیر پہلے رپورٹرز کے ساتھ بریفنگ میں انہوں نے اس پہ بات بھی کی ہے کہ
کہ پریزیڈنٹ، اور انہوں نے یہ بتایا ہے، اٹ واز اے نیوز، کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس معاملے پہ چینی صدر سے ٹیلی فون پہ رابطہ کیا ہے، گفتگو کی ہے، اور چائنا کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا ہے. سو کہنے کا مطلب ہے کہ وہ اس وار کے بیک ڈراپ میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور آگے چل کے جو چائنا جانا ہے. سو دنیا کی دو بڑی طاقتیں ہیں، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ کسی کانفلکٹ میں نہ آئیں، کیونکہ پھر وہ ایک بڑی کسی کشیدگی کا سبب بنتا ہے. لیکن امریکہ اور چین کے درمیان تو ایک پولیٹیکل ڈپلومیٹک فرنٹ پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی ایک صحیح ہے. اور جو ایکچوئل قضیہ ہے وہ ہے ٹیرف کا، وہ ہے ٹریڈ کا، وہ تجارت کا. کیونکہ امریکہ کے اندر آپ مارکیٹ میں جائیں تو آپ کو ہر جگہ چائنا نظر آتا ہے. سو اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ بیلنس لانا چاہتے ہیں. سو یہ میوچل انٹرسٹ کے اوپر یہ بیسڈ یہ ٹرپ ہے. سو ہوپ فلی سکسیسفل رہے گا دونوں ملکوں کے لیے، اچھی خبر ہوگی اس کے اندر. اچھا، اس حوالے سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے اندر جو بیسز ہیں امریکہ کی، اس کے ختم ہونے کا جو ڈیمانڈ ہے جو ایران کر رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے جس طرح وہ اب مسٹرسٹ کا معاملہ ہے اور وہ اب ٹرسٹ نہیں کرتے امریکی صدر پر، ان کی سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں، کیا لگتا ہے کیا الٹرنیٹو ہیں مڈل ایسٹ کے پاس؟ دیکھیے، فوری طور پہ تو ایسا نہیں لگتا کہ ایران کوئی ڈیمانڈ کرے گا، اور خاص طور پہ اتنی بڑی ڈیمانڈ جس کے اوپر کئی ڈیکیڈ سے امریکہ نے انویسٹ کیا ہے کہ وہاں پہ امریکہ کی بیسز نہ ہوں، اور وہ اپنی بیسز ختم کر دے گا. ایران کو ایسی ڈومیننٹ پوزیشن میں بھی نہیں ہے فوجی طور پہ. ایران نے اپنا مزاحمت کی ہے، اپنا دفاع کیا ہے، اور دنیا سے عزت کمائی ہے، ڈپلومیٹکلی انگیج کیا ہے. لیکن ایسا تو نہیں ہے نا، وہ ایسی ملٹری مائٹ تو نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو مجبور کر دے کہ وہ اپنی بیسز ڈالے. ہاں، اس کے دور رس اثرات ضرور ہیں کہ اگر مڈل ایسٹ کے وہ ممالک جہاں پہ امریکہ کے بحری اڈے ہیں اور امریکہ ان کی سیکیورٹی کو گارنٹی کرتا ہے، اور اگر وہ اڈوں پہ ریٹیلیشن میں ان ملکوں کی معیشت ڈوبتی ہے، ان کو نقصان پہنچتا ہے، تو وہ خود سے امریکہ سے کہہ سکتے ہیں کہ کسی الٹرنیٹیو ارینجمنٹ پہ جائیں. اور اس کے لیے پھر بہت وقت اور ٹائم چاہیے ہوگا. ان کو بھی اپنے پھر سیکیورٹی الٹرنیٹیوز کی طرف جانا ہوگا، اور امریکہ کے لیے بھی الٹرنیٹیو پہ سوچنا یہ بہت ٹائم ٹیکنگ ہے. انٹل انلیس کہ بہت بڑی کوئی ڈومیننس نہیں آ جاتی ایران کی اس ریجن کے اندر، یہ سارے ممالک مل کے اپنے سیکیورٹی ارینجمنٹ کرنے کے بعد امریکہ سے کوئی ڈیل کریں، تو فوری طور پہ تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا ہے. اچھا، اس کے حوالے سے بھی بتائے گا کہ اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے کہ دونوں ممالک جیسے امریکہ اور ایران کے جو دشمنی کے جو معاملات ہیں یہ کافی بہت ہی پرانے ہیں، تو اب جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت ایران نے اتنا ریزسٹ کیا ہے اس وار کے اندر، اور امریکہ کو اچھا خاصا اس نے سبق سکھایا ہے، تو یہ مسئلہ اب مستقل حل ہونے جا رہا ہے یا ہم فی الحال کوئی ٹیمپریری سولوشن دیکھ رہے ہیں اس مسئلے کا؟ دیکھیں، ایران تو یہ چاہتا ہے کہ اس مسئلے کا مستقل حل ہو، اور جب دو بڑی پارٹیاں جن کے درمیان مخاصمت ہے اور 50 سال سے ہے، 47 ایئر سے ہے، وہ دونوں براہ راست ایک دفعہ میز پہ آ جاتی ہیں، تو پھر توقع تو رکھنی چاہیے کہ کسی لانگ ٹرم سولوشن کی جانب جائیں گے. اب وہ لانگ ٹرم سولوشن کیا ہو سکتا ہے؟ وہ لانگ ٹرم سولوشن کہنے کی حد تک تو بہت آسان ہے، کرنے کی حد تک کتنا مشکل ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، اور دونوں پارٹیوں کو اس کا پتہ ہے. کہنے کی حد تک یہ کہ امریکہ کہتا ہے کہ تم اپنے نیوکلیئر ویپنز جو ہے وہ نہیں بناؤ، اور گارنٹی کرو کہ تم یورینیم انریچمنٹ جو کر رہے ہو وہ اس لیول پہ ہوگی کہ اس میں وہ نیوکلیئر ویپن نہیں بن سکتے ہیں. سو ایران یہ گارنٹی دے سکتا ہے، کیونکہ ایران نے یہ گارنٹی 2015 میں بھی امریکہ کی قیادت میں جو 6 عالمی دیگر یورپین پاورز تھیں ان کے ساتھ مل کے جب مذاکرات کیے تھے یورپ کے اندر، تو ایک معاہدہ ہو گیا تھا پریزیڈنٹ باراک اوباما کی انتظامیہ اور ایران کے درمیان. سو اگر اسی نوعیت کا یا اس سے تھوڑا امپرووڈ کوئی اگریمنٹ ہو جاتا ہے تو یہ ایک سکسیس ہے، اور اس کے بدلے میں اگر ایران پر سے پابندیاں ہٹا دی جاتی ہیں یا کم کر دی جاتی ہیں تو اس کا فائدہ پھر پاکستان کو بھی ہے، کیونکہ پاکستان کو پھر آسان سستا تیل ملے گا. ایران کو بھی ہے کہ وہ باقی عالمی منڈیوں کو ایکسیس کرے گا، اس کی یوتھ جو پوائزڈ ہے کہ وہ باقی دنیا کے ساتھ انگیج کرے، اپارچونیٹیز کو دیکھے، تو ان کو بھی موقع ملے گا. اور امریکہ جو الٹیمیٹلی سسٹم چینج کی ہم بات کرتے ہیں کہ تھیوکریٹک حکومت سے ایک ڈیموکریٹک سفر ہو، تو وہ پھر گریجول ہے. وہ گریجولی جب آپ دنیا کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو امپیکٹ ہوتا ہے باقی عالمی گلوبل کلچر کا. سو وہ اس ٹرم میں ہے. تو یس، ہو سکتی ہے بٹ ٹائم لے گی. اور اگر 2 پوائنٹس ہیں بیسک کہ اوکے آپ نیوکلیئر نہیں بناؤ، ہم آپ سے سینکشن ہٹا دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی، بہت بڑی سکسیس ہوگی.
अच्छा, आखिरी सवाल असद, हमें इस हवाले से भी बताया कि मिड टर्म इलेक्शंस के हवाले से मॉरल ग्राउंड इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप का क्या है, और जेडी वेंस भी रिपोर्ट तो ये भी हो रही है कि जेडी वेंस एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं, तो इस हवाले से हमें बताइएगा कि वहाँ इस वक्त क्या चल रहा है, और मिड टर्म के हवाले से कोई ग्राउंड है इस वक्त वहाँ पे कि वो इम्पीचमेंट का भी हो जाए, और आर्टिकल 25 की भी बातें हो रही हैं। देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर जो क्रिटिसिज्म इस जंग के बैकड्रॉप में हो रहा है, ज़ाहिर है वो मीडिया की सतह पे है या फिर वो थिंक टैंक्स में पॉलिसी लेवल्स पे गुफ्तगू हो रही है कि ये एक रैशनल के साथ लिया हुआ फैसला नहीं था, ये एक इमोशनल डिसीजन था। एक बड़े होमवर्क के बगैर अमेरिका को जंग में झोंक दिया गया जिसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा हैं। सो इसकी तो अगेन मैंने जैसे कहा कि पॉलिटिकल कास्ट है। अब फिर यहाँ पे वाशिंगटन में बाकायदा सवाल ना सिर्फ मीडिया में उठाए जा रही हैं और जो कहना चाहिए थिंक टैंक के लोग ये क्वेश्चन उठा रहे हैं, या प्रेसिडेंट या पॉलिटिकल लोग ये सवाल उठा रहे हैं, बल्कि प्रेसिडेंट ट्रंप के अपने सामने उनकी रूबरू खड़े होकर रिपोर्टर ये सब यही सवाल करते हैं कि ये कहा जा रहा है कि आपकी ज़हनी सेहत के बारे में। तो प्रेसिडेंट ट्रंप तो ये समझते हैं कि वो इतने रोबस्ट हैं मेंटली कि इस मुल्क को बचाने के लिए वो कहते हैं कि मेरे जैसे 100-150 बंदा और हो तो फिर ये मुल्क और ये दुनिया ज्यादा सिक्योर हो जाएगी। सो ये वर्जन उनका भी है। लेकिन ऑफ कोर्स इसकी जो आपने मिड टर्म के रेफरेंस में कहा है, तो मिड टर्म में चूंकि वॉर के लिए जिससे हमने गुफ्तगू शुरू की थी, अगर 60% या उससे ज्यादा अमरीकी जो है वो जंग के खिलाफ हैं, तो अगर ये रिफ्लेक्ट होती है आइंदा मिड टर्म इलेक्शन में, मिड टर्म इलेक्शन से इनका मुराद ये होता है कि जो कांग्रेस है उनकी कम बेश हाफ सीट्स जो है उनके ऊपर ये इलेक्शंस होते हैं। तो उसमें सिर्फ वो बैलेंस जो है वो अगर शिफ्ट हो जाता है डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से, तो वो फिर प्रेसिडेंट को थोड़ा कहना चाहिए कि उनकी पावर्स को कर्व करने की एफर्ट करते हैं। अभी तक तो कांग्रेस के अंदर 4 एफर्ट्स किए हैं डेमोक्रेटिक पार्टी ने कि वो ईरान वार को समेटने या सदर के जो जंगी इख्तियारात हैं उनको महदूद करने के लिए वो एक बिल लाना चाहते थे, और उस बिल को कामयाबी 4 कोशिशों के बावजूद नहीं हुई, क्योंकि जो मौजूदा कांग्रेस है उसके अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए मुकम्मल हिमायत मौजूद है। ठीक है असद हसन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। नाज़रीन, असद हसन वाशिंगटन DC मां असां सां गॾु मौजूदु हुआ ऐं उन्हनि जो तजियो तव्हां ॿुधो। प्रोग्राम में गुफ्तगू तव्हां ॿुधी अमरीका ईरान जी जंगबंदी जे हवाले सां। हिन वक़्तु माहौल तमामु उहो ठीकु थियणु वञे पियो, ऐं पाकिस्तान जो हिन में जेको बि किरदारु आहे, ऐं उन खां अलावा मिडिल ईस्ट जे अंदरि जेके मुल्क आहिनि उन्हनि जो बि हिन वक़्तु अमरीका ते प्रेशर आहे त हिन मामले खे ठीकु कयो, ऐं अमरीका जा इतिहादी जेके मुल्क आहिनि उहे बि चाहिनि था त हिन मामले खे फौरी तौर ते हिकु पासे कजे ऐं जंगबंदी मुस्तक़िल बुनियादनि ते थियणु घुरिजे। नाज़रीन, प्रोग्राम में गुफ्तगू तव्हां ॿुधी। इन ते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।